बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं, कमेंट में फ़ीडबैक देते हैं, उसके लिए आप लोगों का बेहद शुक्रिया। साल 2025 एंड होने वाला है, साल 2026 स्टार्ट होने वाला है। तो साल 2026 स्टार्ट होने से पहले ही क्यों ना आपको खुशखबरी सुना दी जाए। 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो अपना घर बनाएंगे भी, यानी कि नया घर बनाएंगे और साथ बसाएंगे भी। तो बसाएंगे कौन से और बनाएंगे कौन से, यही 4 ज़ोडिक साइन हैं जो बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हैं। तो इनको और क्या बेनिफिट्स हैं ज़ंजानी साहब से जानते हैं, और ज़ोडिक साइन हैं कौन से, और ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से होती है, असेंडेंट से होती है। पहले ही पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह के रहम कोका, आप ठीक है? खैरियत है? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, आपने कीमती वक्त आपकी मोहब्बत है कोका। और वीडियो आपको पता है हमेशा से जो मेरी वीडियोस होती है, व्यूअर्स को मेरा सब तो याद हो जाना चाहिए कि वीडियो हमेशा होती है सन साइन से। ठीक है। सन साइन से मुराद यानी कि ज़ोडिक साइन। तो ज़ोडिक साइन देख सकते हैं आप अपनी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक। बिल्कुल ठीक है। डेट ऑफ बर्थ जिसको नहीं मालूम अपने नाम के पहले हर्फ से, और अगर ज़्यादा अच्छा देखना चाहें तो अपना नाम और अपने वालदा के नाम के हरूफ निकालें, उसको 12 में डिवाइड करें, जो बाकी बच जाए वो आपका ज़ोडिक साइन। बिल्कुल ठीक तो है। इस तरीका से भी आप ज़ोडिक साइन देख सकते हैं। ठीक है। अब साल 2026 को देखा जाए तो साल 2026 जो है इसका मुफरत नंबर एक तो बनता है एक नंबर, ठीक है। 1 नंबर। अब एक नंबर को देखा जाए तो स्पिरिचुअली तौर के ऊपर ये कनेक्ट होता है अल्लाह की ज़ात के साथ, वहदानियत के साथ। एस्ट्रोलॉजी में अगर हम लोग इसको चेक करें तो एस्ट्रोलॉजी में जाके ये लिंक करता है जो ताकत का सरचश्मा है और जो पूरी निज़ाम शमसी को अपने गिर्द लेके चल रहा है, और एक सर्कल में उसने हर चीज़ को एक ग्रेविटेशनल पुल की शक्ल में खींच के रखा हुआ है। ठीक है। और वो आता है सन। जी। तो सूरज को रिलेट करता है, और इसी एतबार से अगर हम लोग देखें तो ये साल ना सिर्फ सूरज का साल होगा बल्कि इस साल में 12 साल के बाद जुपिटर जो है वो अपनी शर्फी पोजीशन पे भी आ रहा है। ठीक है। अब 12 साल के बाद जुपिटर का शर्फ होना भी इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि बहुत सारे ऐसे ज़ोडिक साइंस जो कि अपना घर बनाना चाह रहे हैं और अपना घर बसाना चाहते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में कोई भी खैर का काम, कोई भी ऐसी ख्वाहिश जो कि तमीर की हो, तरक्की की हो और नेक हो, ठीक है। वो पूरी करना चाहते हैं, तो साल 2026 जो है वो इनकी ज़िंदगी में ये ख्वाहिश को पूरा कर देगा। अच्छा। अब इस साल के सबसे इम्पॉर्टेंट डेट्स और इम्पॉर्टेंट मंथ्स को अगर हम देखें जी। कि ये ख्वाहिश पूरी कब होगी, ये पूरी कब हो सकती है, और किन किन ज़ोडिक साइंस की बड़ी जल्दी पूरी होगी, ठीक है। तो उस टाइम फ्रेम में हमारे पास जो महीने स्टार्ट होते हैं वो मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने हैं। ठीक है। अब इस एतबार से ज़ोडिक साइंस को देखें तो सबसे पहला इसमें ज़ोडिक साइन आता है एरीज बुर्ज हमल। ठीक है। एरीज एक ऐसा ज़ोडिक साइन है कि जिसकी ज़िंदगी में जुपिटर इब्तदाई तौर के ऊपर तीसरे घर में होगा, नसीब के घर को बहुत अच्छी नज़र से देख रहा है, फिर चौथे घर में होगा और वहाँ से करियर, कारोबार, इज्जत के घर को बहुत अच्छी नज़र से देखेगा। बिल्कुल ठीक है। फिर उसके बाद इसी साल में मुतअद्दिद दफ़ा वीनस की जुपिटर के साथ बहुत अच्छी नज़र बनेगी, और वीनस रिलेट करता है एरीज वालों के घर बसाने को भी और पैसे को भी। अच्छा। तो इस एतबार से एरीज इसमें पहला ज़ोडिक साइन है जो कि साल 2026 में अपना ज़ाती घर तमीर करना चाहे तो इसके लिए असबाब बनेंगे। अच्छा, पैसा भी मिलेगा, असबाब भी बनेंगे, और अगर अपना घर बनाना चाहें, अपना घर चेंज करना चाहें, शिफ्ट करना चाहें या कोई डेकोरेट करना चाहें तो उसके असबाब भी इनकी ज़िंदगी में नज़र आते हैं। ठीक है। और एरीज ही वो ज़ोडिक साइन भी होगा कि जो घर बनाने के साथ साथ अपना घर बसा भी लेगा। ज़बरदस्त। कि शादी के लिए अगर कोई कोशिशें कर रहे हैं तो उसमें भी अल्लाह ताला करम करेगा कि इनकी ज़िंदगी में शादी के एतबार से भी असबाब बनते हुए नजर आएंगे। और वो सिर्फ पहली शादी नहीं बल्कि दूसरी या तीसरी शादी है तो जुपिटर की 9वें घर पे, अक़द सानी के घर पे अच्छी नज़र का होना इनकी ज़िंदगी में ऐसे एरीज वाले अफराद जो कि दूसरी या तीसरी शादी के ख्वाहिशमंद हैं तो उनकी ज़िंदगी में भी चीज़ें पूरी हो सकती हैं। चौथी का कोई ख्वाहिशमंद वो फिर पहली से इजाज़त लेके कर सकते हैं। अच्छा ठीक। अब इसमें हमारे पास देखा जाए तो इसमें आ जाता है अगला ज़ोडिक साइन। जी। एरीज के बाद अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आता है जेमिनी बुर्ज जोसेफ। ठीक है। जेमिनी वालों को देखा जाए तो जेमिनी वालों की ज़िंदगी में एक तो जुपिटर इनके ज़हन के घर में है, ठीक है। इनके करियर, कारोबार, इज्जत को रूल कर रहा है, और कहीं ना कहीं पे इनकी ज़िंदगी में इनके घर बनाने का प्लानट जो है वो सेम वही है जो इनके जहन का भी है। बिल्कुल। और उसका बेसिकली इस पूरे महीने में शर्फ, इस पूरे साल में शर्फ भी आना है, और शर्फ होने के अलावा जुपिटर ने मूव कर जाना है इनके पैसे के घर में, और वहाँ से बहुत अच्छी नज़र से इनकी ज़िंदगी में फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी को भी देखेगा। ठीक है। तो जेमिनी सेकंड ज़ोडिक साइन है कि जिसको अल्लाह ताला ये असबाब भी देगा पैसे के अतबार से, कुशादगी के लिहाज से, और सोच भी देगा कि वो अपना घर जो है वो तमीर कर लें या अपना घर बना लें। ठीक है। ऐसे अफराद जो कि घर को
بسانا چاہ رہے ہیں, سکون میں لے کے آنا چاہتے ہیں, گھر کی تعمیر و ترقی کرنا چاہ رہے ہیں, تو جیمنائی اس میں دوسرا زوڈک سائن ہے کہ جس میں یہ اپنے خوابوں کو پورا کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ. اب اس کے بعد دیکھا جائے تو جیمنائی والوں کی زندگی میں نہ صرف گھر بنانے کی سکون اور خوشی ہے, بلکہ ان کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر برکت بھی ہے. اچھا. یہ کسی بھی لیول پہ کوئی بھی کام کر رہے ہوں, کوئی بھی بزنس کر رہے ہوں, کوئی بھی جاب کر رہے ہوں, 2026 کا سال جو ہے وہ ان کی زندگی میں ان کو مالی طور کے اوپر بڑھاوے کی طرف لے کے جائے گا, مالی طور کے اوپر ان کو پراسپیرٹی کی طرف لے کے جائے گا, اور متوقع طور کے اوپر یہ اپنی ملازمت یا کریئر کو تبدیل کر کے کسی نئی ڈائریکشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں ہمارے پاس آئے گا تیسرا زوڈک سائن. جی. تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے اور وہ آتا ہے کینسر برج سرطان. ٹھیک ہے. کینسیرنس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں کشادگی, خیر و برکت, عزت کا پلانٹ ان کے ذہن کے گھر میں ایگزالٹڈ پوزیشن پہ آ رہا ہے سال 2026 میں, اور یہاں سے اس کی بہت اچھی نظر پڑے گی ان کے ایک تو نصیب کے گھر پہ, ان کے شادی کے گھر کے اوپر, ان کی زندگی میں اولاد محبت کے گھر کے اوپر, لاٹری کے گھر کے اوپر, اور پھر ذہن کے گھر میں جوپٹر کا ہونا ان کی زندگی میں نہ صرف روحانی طور کے اوپر اسپریچولی لائے گا, روحانی طور کے اوپر سفر لے کے آئے گا, بلکہ ہجرت بھی کروائے گا, اور متوقع طور کے اوپر ان کو ذاتی پراپرٹی کا حصول بھی دلوائے گا. کیونکہ زائچے کے چوتھے گھر کا حاکم ستارہ اور خواہش کا حاکم ستارہ وینس جو ہے اس کی بھی جوپٹر کے ساتھ 2 سے 3 دفعہ اس پورے سال میں بہت اچھی پلانٹری کمبینیشنز بننی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ یہ اپنے خواب, اپنے سوچ, اپنی خواہشات جو کہ گھر بنانے کی ہیں یا گھر بسانے کی ہے, اس کے اوپر یہ عمل پیرا ہونے کے متعدد مواقع ملیں گے ان کو سال 2026 میں. اچھا, زبردست. اور کینسر ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جو اپنی زندگی میں شادی کے اعتبار سے اگر پریشان ہے تو ان کی سال 2026 میں مئی, جون, جولائی, اگست, یہ جو 4 مہینے ہیں ان میں کوشش کرنے سے اللہ تعالیٰ کسی اچھی جگہ کے اوپر ان کی شادی بھی کروا دے گا. ماشاءاللہ. اس کے بعد کینسیلینز ہی ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کی زندگی میں اینڈ آف مئی سے لے کے تقریباً کوئی اینڈ آف اکتوبر تک, ٹھیک ہے, یہ ان کی زندگی میں ایسا ٹائم فریم ہے کہ جس میں یہ کسی روحانی سفر کی طرف لازمی طور پہ جائیں گے. روحانی سفر بھی ہو سکتا ہے حج عمرہ زیارات کے اعتبار سے, یا پھر حصول تعلیم کے اعتبار سے اگر کوئی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اسکالرشپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, یا ایسے افراد ہیں جو کہ رزق کمانے کے لیے کسی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے بھی اسباب بنیں گے کہ حصول ویزا بھی ہے اور حصول مراد کا پورا ہونا بھی ہے. ٹھیک ہے. اب ان 3 زوڈک سائنس کے بعد جو کہ پہلا آ جاتا ہے لیو, ایریز, جی, جیمنائی اور کینسر. اب اس کے بعد جو چوتھا زوڈک سائن بنتا ہے وہ چوتھا زوڈک سائن آ جائے گا لبرا برج میزان. لبرنز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ایک چوتھے گھر کا حاکم ستارہ جو کہ گھر کی خوشحالی کو ریلیٹ کرتا ہے یا گھر سے فائدے کا ریلیٹڈ پلانٹ, اس کی یہ پورے سال میں متعدد دفعہ جوپٹر کے ساتھ بہت اچھی ٹرائن کی نظر بنی ہے. ٹرائن کی نظر بنانا اس چیز کو انڈیکیٹ کرے گا کہ اپنی زندگی میں اپنا گھر بنانے کی خواہش جو یہ رکھے ہوئے ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کو اسباب مہیا کرے گا کہ یہ اپنا ذاتی گھر تعمیر کر سکیں, ٹھیک ہے, ذاتی گھر بنا سکیں. اس کے بعد جوپٹر کا ان کے مذہب کے گھر میں ہونا, اسپریچولیٹی کے گھر میں ہونا, ابراڈ بیرون ملک گھر میں یا عقد ثانی کے گھر میں ہونا, اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ابتدائی طور کے اوپر جو پہلے 5 مہینے ہیں لبرنز والے افراد نہ صرف روحانی سفر کی طرف جا سکتے ہیں, کسی روحانی منازل کو طے کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں, کسی انٹرنل روحانی جرنی کی شکل میں, اور ایون یہ اپنی زندگی میں اگر عقد ثانی کی خواہش رکھتے ہیں, دوسری تیسری شادی کی, تو یہ بھی کوشش کرنے سے اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اس کے بعد جو اگلا ٹینیور ان کی زندگی میں شروع ہوگا جو کہ جون آنورڈز ہے, جون سے لے کے نومبر تک کا مہینہ جو ہے یہ ان کی زندگی میں, لبرنز والوں کی زندگی میں ایک تو کریئر میں کامیابی لائے گا, کریئر میں عروج بلندی لائے گا, لوگوں کی نظروں میں ان کو اپریسیشن ملنا شروع ہوگی, لوگوں کی طرف سے ان کو فیورٹس فائدہ ملنا شروع ہوگا, اور ان کی زندگی میں گھر بنانا, گھر بسانا یا کسی بھی طور کے اوپر عقد ثانی کرنا وہ سال 2026 میں نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. سال 2026 کے 4 زوڈک سائن انہوں نے بتائے ہیں جو اپنا گھر بنائیں گے بھی اور بسائیں گے بھی. تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو ہمیشہ کی طرح پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں فیڈ بیک ضرور دینا ہے. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے, اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.